मार्का हक की फतह का 1 साल मुकम्मल। GHQ रावलपिंडी में सजेगी कल शानदार तकरीब। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर तकरीब के मेहमान खुसूसी होंगे। एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू और नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ भी तकरीब में शरीक होंगे। तीनों मुसल्लह अफवाज के चाकू चौबंद दस्ते सलामी पेश करेंगे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर तकरीब से खिताब करेंगे और मार्का हक इस बात की तजदीद है कि दुश्मन की किसी भी जारियत का सख्त जवाब मिलेगा। ये दिन इस बात का पैगाम है कि पाकिस्तान दुश्मन की जानिब से की जाने वाली किसी भी किस्म की मुहिम जोई या फिर जारियत का जवाब इंतहाई सख्त और मुंह तोड़ तरीके से देने की मुकम्मल सलाहियत रखता है। 10 मई सिर्फ जंगी फतह नहीं बल्कि पाकिस्तान की आज़ादी, खुद मुख्तारी और सालमियत के दिफा की अलामत है। मुल्क मलिक मोहम्मद अहमद खान ने लाहौर में मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि पूरी कौम को मार्का हक की कामयाबी पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। फील्ड मार्शल और वज़ीर आज़म की क़यादत में पाकिस्तान ने पहलगाम वाक़े से बुनियानुल मरसूस तक कामयाब हिकमत अमली का मुज़ाहरा किया। पहलगाम वाक़े को 1 साल गुजरने के बावजूद भारत दुनिया के सामने कोई सबूत पेश नहीं कर सका। बिलावल भुट्टो जरदारी ने आलमी सतह पर पाकिस्तान का मौके भरपूर अंदाज में पेश किया। भारतीय बयानिए को मुस्तरद किया गया। मार्का हक दुश्मन कभी फरामोश नहीं कर पाएगा। वज़ीर आज़म फील्ड मार्शल एयर चीफ और एडमिरल नवीद अशरफ को खराज तहसीन पेश करते हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने कहा कि पाकिस्तान की फतह और भारत की शिकस्त की गवाही दुनिया ने दी और दी जाती रहेगी। मार्का हक ने दुश्मन पर पाकिस्तान की हैबत का निशान सब कर दिया। मार्का हक ने साबित किया कि हम पसंद हैं मगर वक्त आए तो बुनियानुल मरसूस भी हैं। मार्का हक तारीख़ी आलम में पाकिस्तान की इस्मत का बाब बन चुका है। अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात आइंदा हफ्ते इस्लामाबाद में दोबारा शुरू होने का इम्कान। आबनाए हुर्मुज़, कशीदगी और बहरी रास्तों की सिक्योरिटी अहम एजेंडा हो सकते हैं। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल ने दावा किया कि मुजव्वज़ा 14 निकाती मुफाहमती याददाश्त पर काम जारी है, जिसके तहत 1 माह पर मुहित मुज़ाकराती अमल शुरू किया जा सकता है। ईरान यूरेनियम अफज़ूदगी में लचक दिखाने पर गौर कर रहा है। कई अहम मामलात अब भी हल तलब हैं, जिनमें ईरान पर आयद पाबंदियों में मुमकिना नरमी की एक हद बड़ा इख्तलाफी नुक्ता बनी हुई है, जो मुज़ाकरात की राह में रुकावट बन सकती है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ रवा माह चीन का दौरा करेंगे। दौरा 23 से 25 मई को मुतवक्के। वज़ीर आज़म की चीनी सदर शी जिनपिंग और वज़ीर आज़म ली क्वेंग से मुलाकातें शेड्यूल। वज़ीर आज़म पाकिस्तान और चीन के सिफारती ताल्लुकात की 75वीं सालगिरह की तक़रीबात में भी शिरकत करेंगे। दौरे के दौरान मुख्तलिफ मुआहिदों और मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत मुतवक्के। दोनों ममालिक के दरमियान आयरन क्लॉथ की स्ट्रेटेजिक शराकत दारी और सीपैक ताउन को मज़ीद वुसअत देने पर बातचीत होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की नून लीग के सदर नवाज शरीफ से मुलाकात। मरियम नवाज और इसहाक डार भी मौजूद थे। मुलाकात में मुल्क की मजमूई सियासी और मुआशी सूरत हाल का तफसीली जायजा लिया गया। इसहाक डार ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की वजूहात से आगाह किया। नवाज शरीफ ने अवामी मुश्किलात कम करने और रिलीफ देने पर जोर दिया। आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्दिस्तान इलेक्शन से मुतालिक हिकमत अमली पर भी मुशावरत। अमरीका ईरान जंग में किरदार अदा करने की बड़ी वजह मार्का हक में कामयाबी थी। वफाकी वज़ीर बराए मनसूबाबंदी अहसन इकबाल ने कहा कि अब मार्का तरक्की ना जीता गया तो मार्का हक का दिफा भी ज़्यादा देर तक नहीं कर सकेंगे। हमें अवामी मसाइल हल करने के लिए इंतहाई संजीदगी से काम करना होगा और मुल्की इस्तेहकाम के लिए मजबूत मईशत की ज़रूरत है। मुसल्लह अफवाज ने कई गुना बड़े दुश्मन पर कारी ज़रब लगाई। भारत के खिलाफ जीत ने पाकिस्तान को दुनिया में एक नई पहचान दी। मार्का हक की कामयाबी पर बलूचिस्तान भर में रैलियां निकाली गईं। ज़ियारत, संजावी, हरनाई, लोरलाई, क़िल्लात और चमन में हज़ारों अफराद पाक फौज से भरपूर इजहार यकजहती के लिए सड़कों पर निकल आए। शहरियों और तलबा ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और अफवाज पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश किया। बलूचिस्तान भर में रैलियां इस बात की अक्कास हैं कि अवाम पाक फौज के शाना बशाना खड़े हैं।
امریکہ کو جنگ بندی تجاویز پر آج ایران کے جواب کی امید۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے دھمکی دی کہ معاملات آگے نہ بڑھے تو دوبارہ پروجیکٹ فریڈم کی طرف جا سکتے ہیں۔ پروجیکٹ فریڈم کے قلیل مدتی آپریشن کو دوبارہ شروع کر سکتے ہیں۔ پروجیکٹ فریڈم اچھا ہے لیکن اسے کرنے کے دوسرے طریقے بھی ہیں۔ اور اپنا کام کر رہے ہیں، کسی ڈیڈ لائن پر کوئی توجہ نہیں دیتے۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کہتے ہیں کہ جب کسی حتمی نتیجے پر پہنچیں گے تو اس کا اعلان کریں گے۔ دشمن کی جمعرات کی رات کی کارروائی بین الاقوامی قوانین اور جنگ بندی کی کھلی خلاف ورزی تھی۔ ایرانی افواج اپنی تمام تر صلاحیتوں کے ساتھ مکمل طور پر تیار ہیں اور صورتحال پر قریبی نظر رکھے ہوئے ہیں۔ مہنگائی کے ستائے عوام پر حکومت نے پیٹرول بم گرا دیا۔ آج سے پیٹرول کی قیمت میں 14.92 اور ڈیزل کی قیمت میں 15 روپے کا اضافہ۔ پیٹرول کی نئی قیمت 414.78 روپے جبکہ ہائی سپیڈ ڈیزل کی نئی قیمت 414.58 مقرر کر دی گئی۔ پیٹرول پر لیوی 103.50 سے بڑھ کر 170.41 فی لیٹر ہو گئی۔ ڈیزل پر لیوی 28.69 سے بڑھ کر 42.60 فی لیٹر مقرر۔ سننے والے ہی کوئی نہیں ہے اور کیا بتائیں آپ، ہم مجبور پریشان ہیں، کوئی سننے والا ہے کوئی؟ کیا کریں گے، وہ غریب آدمی تو پس رہا ہے بس، اور کچھ وہ نہیں ہے اس کا حل۔ غریب آدمی تو بس اس کے بعد پیٹرول ڈلوانے کے پیسے نہیں ہے، کھانے کے پیسے نہیں ہے، بجلی کے بل کے پیسے نہیں ہے، لیکن کیا کرے، بس مجبوری میں کر رہا ہے یہاں وہاں سے کر کے۔ پیٹرول بم حملے کے بعد عوام بل بلا اٹھے، حکومت کو آڑے ہاتھوں لے لیا، بولے پیٹرول بڑھتا ہے تو ہر چیز مہنگی ہو جاتی ہے۔ حکومت عالمی منڈی میں کمی کے بعد پاکستان میں بھی تیل کی قیمت کم کرے تاکہ عوام کو ریلیف مل سکے۔ عوام پریشان ہیں، ہلکان ہیں، کہتے ہیں خدارا حکومت ان پر رحم کھائے، مہنگائی ختم کرنے کے لیے اقدامات اٹھائے۔ حکومت نے پیٹرول کو کمائی کا ذریعہ بنا لیا ہے۔ عالمی مارکیٹ میں قیمت کم ہونے کے باوجود عوام سے بھاری لیوی وصول کی جا رہی ہے۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان کا کہنا ہے کہ حکومت مسلسل پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ کر رہی ہے۔ طالب علم، مزدور اور عام شہری یہ لیوی ادا کر رہے ہیں جو بڑا ظلم ہے۔ حکمراں طبقے کی خرچیاں اور مراد اسی طرح جاری ہیں۔ یہ دوہرا نظام زیادہ عرصے نہیں چل سکتا۔ امریکہ ایران جنگ میں کردار ادا کرنے کی بڑی وجہ مارکہ حق میں کامیابی تھی۔ وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا ہے کہ اب مارکہ ترقی نہ جیتا گیا ہوتا تو مارکہ حق کا دفاع بھی زیادہ دیر تک نہیں کر سکیں گے۔ ہمیں عوامی مسائل حل کرنے کے لیے انتہائی سنجیدگی سے کام کرنا ہوگا اور ملک کے استحکام کے لیے مضبوط معیشت کی ضرورت ہے۔ مسلح افواج نے کئی گنا بڑے دشمن پر کاری ضرب لگائی۔ بھارت کے خلاف جیت نے پاکستان کو دنیا میں ایک نئی پہچان دی۔ IMF ایگزیکٹو بورڈ نے پاکستان کے معاشی پروگرام کے تیسرے جائزے کی منظوری دے دی۔ پاکستان کے لیے تقریباً 1 ارب 32 کروڑ ڈالر کی نئی قسط جاری کرنے کی منظوری دی گئی۔ EFF کے تحت 1.1 ارب ڈالر اور RSF کے تحت 22 کروڑ ڈالر ملیں گے۔ IMF نے ٹیکس نیٹ بڑھانے، بجلی، گیس اور پیٹرولیم قیمتیں لاگت کے مطابق رکھنے اور سرکاری اداروں کی نجکاری تیز کرنے پر زور دیا۔ IMF کا کہنا ہے کہ پاکستان کی معیشت میں استحکام آ رہا ہے۔ مشرق وسطیٰ جنگ کے باوجود پاکستان نے معاشی اہداف حاصل کیے۔ رپورٹ کے مطابق مالی سال 2026 میں شرح نمو 3.6% رہنے کا امکان ہے جبکہ مہنگائی 7.2% تک رہنے کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔